اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ میرے عزیز دینی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہایت خوشی کی بات ہے کہ ہم لوگ رمضان المبارک کے ایام سے گزر رہے ہیں اور اس سے بھرپور طور پر فیوض اور برکات حاصل کر رہے ہیں۔ خالق کائنات نے قرآن حکیم کے پارہ دوم سورہ بقرہ میں فرمایا، اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے کہ تم سے اگلوں پر فرض ہوئے تھے کہ کہیں تمہیں پرہیزگاری ملے۔ یہ شہرا آفاق ترجمہ امام محمد رضا خان قدس سرہ کے ترجمہ قرآن سے لیا گیا ہے۔ مفسر قرآن حضرت مفتی احمد یار خان صاحب نعیمی رحمۃ اللہ علیہ اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ اسلام کے اندر سب سے پہلے یوم عاشورہ کا روزہ فرض ہوا، پھر اس کے بعد ہر چاند کے 13، 14 اور 15 تاریخ کا روزہ فرض ہوا۔ پھر جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، تو اس سے ایک ماہ کے رمضان کے روزے فرض ہوئے، اور اسی آیت کریمہ سے یوم عاشورہ کا روزہ منسوخ ہو گیا، یعنی اس کی فرضیت منسوخ ہو گئی، اور اسی آیت کریمہ سے ہر چاند کی 13، 14 اور 15 تاریخ کے جو روزے تھے اس کی بھی فرضیت منسوخ ہو گئی۔ آگے چل کر فرماتے ہیں، اس سے معلوم ہوا کہ روزہ بڑی پرانی عبادت ہے اور یہ اگلے دنوں میں بھی تھا۔ تفسیر خازن میں آیا ہے کہ روزہ 10 شوال المکرم سن 2 ہجری میں فرض ہوا، اور تفسیر نعیمی کے اندر حضرت مفتی احمد یار خان صاحب نعیمی اس کی وجہ تسمیہ کے سلسلے میں فرماتے ہیں کہ رمضان رمضان سے مشتق ہے۔ رمز کے معنی آتے ہیں جلنا، تو رمز سے اس لیے یہ بنایا گیا کہ اس مہینے میں تمام گناہ جل جاتے ہیں۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، اب روزہ کی تعریف کیا ہے؟ تو بدر الطریقہ حضرت مفتی امجد علی صاحب اعظمی اپنی مشہور زمانہ کتاب بہار شریعت میں لکھتے ہیں کہ روزہ صبح صادق سے غروب آفتاب تک کھانے پینے اور ازدواجی زندگی قائم کرنے سے روکے رہنے کا نام ہے۔ اب یہاں ایک بات سمجھنے کی ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی اور مشرف اور معظم مخلوق انسان ہے،
तो गंगो जमन के बहते पानियों से जानवर अपनी प्यास बुझाएं। देहरियों में पड़े हुए अनाज से दीमक अपने पेट को भरें। लेकिन ये कौन अशरफियत और अफजलियत है कि एक माह तक इंसान के ऊपर रोजे फर्ज कर दिए गए, न दिन में खा सकता है और न पानी पी सकता है। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, पहली बात यह है कि एक बंदे मोमिन जब रोजा रखेगा तो वो भूख की राहों से गुजरेगा, वो प्यास की शिद्दत को महसूस करेगा। जब भूख की राहों से गुजरेगा, प्यास की शिद्दत को महसूस करेगा, तो उसे मालूम होगा कि गरीबों की भूख कैसी होती है और प्यासों की प्यास कैसी होती है, पड़ोसियों की भूख कैसी होती है और उनकी प्यास कैसी होती है। तो इसमें जज्बे मरव्वत पैदा होगा, जज्बे रवादारी पैदा होगा, एक दूसरे से करीब आने और मदद करने और उनके दुख और सुख में शामिल होने की कैफियत पैदा होगी। दूसरी बात यह है कि इंसान साल भर जिन ग़िज़ाओं को इस्तेमाल करता है, उनसे उसके जिस्म के अंदर ऐसे जरासीम पैदा हो जाते हैं, ऐसे वायरस पैदा हो जाते हैं कि दुनिया के किसी पैथ में उनका इलाज नहीं है। रब ताला फरमाया कि ऐ मेरे बंदो, एक माह का रोज़ा रख लो, तुम उन बीमारियों से भी शिफा पा जाओगे जिन बीमारियों का इलाज दुनिया में मेरे बंदों के पास भी नहीं है। यही वजह है कि तिबरानी शरीफ में हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, आकाए कायनात नूर मुजस्सम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूमू तसिहू। अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ मेरे बंदो, रोजा रखो सेहत याब हो जाओगे, रोजा रखो तंदुरुस्त हो जाओगे, रोजा रखो दुनिया की तमाम बीमारियों से शिफा याब हो जाओगे। ये हालात जो चल रहे हैं मेरे दोस्तों, इन हालात से घबराने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। अगरचे बुत है जमाने की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। घरों में नमाज पढ़ें, जहां अल्लाह तौफीक दे वहीं नमाज पढ़ें। हमारे लिए तो पूरी जमीन सजदागाह बना दी गई है। मस्जिदों में न जाकर इबादत करने से महरूमी तो हो रही है, अफसोस तो हो रहा है, कलक और सदमा तो हो रहा है, लेकिन हम बेबस हैं, मजबूर हैं कि अपने सजदों से अपनी मस्जिदों को आबाद नहीं कर पा रहे हैं। अल्लाह देख रहा है, दुआ करें अल्लाह ताला इस वबा से निजात दे। और हम जब तक के हालात नॉर्मल नहीं हो जाते हैं, सही नहीं हो जाते हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि नमाजों को छोड़ दें, रोज़ों को छोड़ दें। जी नहीं, जहां अल्लाह वक्त अता फरमाए, जहां रब ताला जगह अता फरमाए, वहीं पढ़ा जाए। वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा।